अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आज इस वीडियो के ज़रिए ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान के लॉ कॉलेज के स्टूडेंट्स के सुप्रीम कोर्ट हियरिंग के हवाले से अभी जो एक ऑर्डर जारी हुआ, इसके बाद कुछ ऐसे मेजर पॉइंट ऑफ व्यू जो मुझ तक पहुँचे हैं या मेरी रिसर्च है, मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूँ ताकि आप लोगों का मेंटली कंसेप्ट अबाउट योर डिग्री और आप लोगों के सुप्रीम कोर्ट केस के जो है हतमी फ़ैसले का जो मामला है, इसको आप समझ सकें और अभी जो सिचुएशन है और इसका फाइनल स्टेप कब तक हो सकता है, कुछ चीज़ें आपकी नज़र रखना चाहूँगा। और अब आपका केस जो है वो खाली आपका नहीं रहा, बहुत सारे जो हैं वो इसमें लोग शामिल हो चुके हैं और वो किस लेवल पर ये बात कर रहा हूँ मैं, किस लेवल पर बात नहीं कर रहा हूँ, इसको आप समाअत फरमा लें। तो सबसे पहले मैं आप सबके साथ शेयर करूँ, लास्ट में जिस ऑर्डर के मुताबिक जो डिस्कशन चली, अब मज़ीद 10 दिन दिए हैं। इसमें आप सबको अपडेट कर दूं कि हायर एजुकेशन कमीशन को मेन हेड बनाया गया है ताकि इन सारे मामलों की जो है वो फाइनलाइजेशन हो सके। इसके अलावा तमाम यूनिवर्सिटीज़ को अपने कायदा कानून के मुताबिक अब यहाँ पर सवाल आ गया, तमाम यूनिवर्सिटीज़ अब आपकी केस की जो एक की मैं आपके साथ शेयर कर दूं, आई थिंक सो कि मुझे शेयर कर देनी चाहिए। बहरहाल अगर आप लोगों को इस चीज़ की समझ में नहीं लगती या इस पर फैक्ट पे आपको नहीं समझ लगे, उसके लिए माजरत चाहूँगा, लेकिन ये बहुत देर पहले समझ में आ चुका था। अब जब ये मंजर वजूद में आया है तो मुझे लग रहा है कि ये सारे मामले पर जल्दी क्लियर हो जाएंगे और इसमें बहुत सारे स्टेक होल्डर अब शामिल हो चुके हैं। आप सबको मैं अपडेट कर दूं, पाकिस्तान बार कौंसिल, लीगल एजुकेशन कमेटी, इन तमाम ने जो अब फाइनल किया था कि हम लोग जो है एक लॉ लैट लेके आते हैं, लॉ गैड लेके आते हैं, फिर डिफरेंट कॉलेजेस के हवाले से रिपोर्ट किया था और इस रिपोर्ट को जब कोर्ट में पेश किया गया तो कोर्ट ने कहा कि तमाम यूनिवर्सिटीज़ अपने मुतहदा कॉलेजेस के हवाले से उनकी तमाम तर जितने भी एफिलेशंस की रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करें और मेरिट की एजुकेशन दे। जो नहीं करते यूनिवर्सिटी उसको फारग करते। अब यहाँ पर भी यूनिवर्सिटी को आगे रखा हुआ था, लेकिन इसमें भी कुछ प्रेशराइज होकर वीसी साहब ने ये सारे मामलत किए हैं। अब ये तो हमारे वीसीयू की बात होगी। अब मैं आपको बता दूं, पाकिस्तान बार कौंसिल ने हालिया में एक जो है एक नोटिफिकेशन जारी किया अपनी वेबसाइट पर, पाकिस्तान बार कौंसिल ने, जिसमें डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ को जनाब जो है अपने रिक्वायरमेंट्स को डॉक्यूमेंट्स के हवाले से टाइम दिया गया था कि आप लोग अपनी डॉक्यूमेंट्री सारी पेश करें। बच्चों को लॉ स्टडी करवा रहे हैं, टीचर डिटेल्स और तमाम तर रिकॉर्ड जो है ना वो 5 साल तक जो पिछले गुजर चुके हैं अपने रिकॉर्ड वेरीफाई करवाएं, अदरवाइज जो है वो इनको लाइसेंस जारी नहीं करेंगे। और फिर इसमें क्योंकि अभी जब ये ऑर्डर चला, इसमें कुछ स्टूडेंट के एडमिशन प्रोसेस में थे तो पहले उन्होंने एडमिशन को बैन कर दिया और अपने वेबसाइट पे वाज़ह कर दिया कि जनाब मोहतरम कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जो एटॉमिक यूनिवर्सिटी हैं और इस पर इनको पाबंदी लगा दी कि ये नए एडमिशन नहीं करेंगे और अगर किसी तरह का मामला आया तो पाकिस्तान बार कौंसिल इनको लाइसेंस नहीं देगा। अब यूनिवर्सिटी के जो मामला हैं, हायर एजुकेशन कमीशन तो इस चीज़ को वेरीफाई करता है कि स्टूडेंट्स के डॉक्यूमेंट्री ओरिजिनल हैं, बच्चों ने ओरिजिनल प्रोग्रामिंग में एडमिशन लिया है, बच्चे स्टडी करके आए हैं। अब पाकिस्तान बार कौंसिल लाइसेंस नहीं देगा, इसके पीछे वजूहत क्या थी? पाकिस्तान बार कौंसिल ने डाटा मांग लिया। अब देखिए, एक जनरल बॉडी होने की हैसियत से यहाँ पर जो है आप लोग पेश कर सकते हो अपने अखलाफ को, रिक्वायरमेंट डिमांड नहीं कर सकते अपनी, लेकिन क्योंकि ये डिमांड की गई हमारी दीगर यूनिवर्सिटीज़ में से जो एक यूनिवर्सिटी बिजी थी, ये इनके सामने टिक नहीं पाए, इन्होंने घुटने टेक दिया। अगर ये लोग थोड़ा सा हार्ड भी होते हो, कहते हैं कि हम लोग अपना रिकॉर्ड पेश करेंगे, हमारा रिकॉर्ड जो है नीट एंड क्लीन है, आप लोग प्रूफ लाओ। लास्ट जो सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग हुई, इसमें जनाब अला जब ठोस सबूत की बात की गई तो कोई ऐसा ठोस सबूत पाकिस्तान बार कौंसिल की जानिब से सवाए JIT की रिपोर्ट के पेश ना किया गया, बल्कि ऐसी हवा हवा वाली बात थी। तो जजिस ने फिर आपस में जो है तय किया कि ये हवा हवाई की बात में बच्चों का इतना वक्त ज़ाया करना है, तो ये कोई जो भी फैक्ट्स, जो लिटिल फैक्ट्स तो एवरी साइड होते हैं। बहरहाल इन चीज़ को एक हतमी शक्ल देने के लिए इन्होंने फिर एक मीटिंग का ऐलान कर दिया, 10 दिन के बाद रिपोर्ट देनी। पाकिस्तान बार कौंसिल ने पंजाब यूनिवर्सिटी, हैदराबाद कॉलेज है वुमेन लॉ कॉलेज, सिंध यूनिवर्सिटी, कराची यूनिवर्सिटी, इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर, इन तमाम यूनिवर्सिटीज़ को वाज़ह कह दिया कि आपके जो नए एडमिशन होंगे, और कुछ यूनिवर्सिटी पर पाबंदी लग गई है कि आप लोग तो है अपने कैंपसेस में भी जो है लॉ नहीं पढ़ा सकेंगे। सब कैंपसेस, यहाँ आप बात करें ना एफिलेटेड कॉलेज, पहले तो बता दूँ सब कैंपस होते क्या है। यूनिवर्सिटी का सब कैंपस सब कंट्रोल होता है, और एफिलेशन कॉलेज जो होती है जिस कॉलेज ने किसी से एफिलेशन ली हुई होती है, तो इन तमाम जो हैं को जो जहाँ से भी इन्होंने एजुकेशन हासिल की, इन तमाम जहाँ से मुराद इन तमाम कॉलेजेस को हम लाइसेंस नहीं देंगे।
اب یہ کیوں کہ پاکستان بار کونسل ایک میرٹ کا ایجوکیشن چاہتا ہے اور ڈفرینٹ کالج اور یونیورسٹی کے میٹر ہے. اب آپ کی اس رٹ کے ساتھ پنجاب یونیورسٹی، سندھ اور دیگر تمام لوگ شامل ہیں کہ اگر کوئی ایسا مسد کا آرڈر آ گیا تو اس کے پابند یہ سارے ہو جائیں گے. اب یہ مسئلہ سنگل آپ کا نہیں رہا. اب یونیورسٹی نے جو ہے پنجاب نے بھی انٹری کی ہوئی ہے، جیسا کہ لاسٹ میں بیفور 2 or 3 months اگو جو ہے پاکستان بار کونسل لیگل ایجوکیشن کمیٹی کی جانب سے ایک نوٹیفیکیشن بھی شیئر کیا گیا تھا، جس میں ریکارڈ کی ڈیمانڈ کے حوالے سے بات کی گئی تھی کہ جناب وی سی جو ہے وہ پنجاب یونیورسٹی اپنا ریکارڈ پیش نہیں کر رہے، اگر نہیں کریں گے تو ہم جو ہے ان کی ایفیلیشنز اور دیگر پوائنٹوں پر جو پوائنٹ بھی ریز کریں گے، اپنا ریکارڈ سبمٹ نہیں کروائیں گے تو ہم ان کے بچوں کو لائسنس نہیں دیں گے. تو اب جب یہ سارے معاملات آئے ہیں، انہوں نے پھر جو ہے نا آپ کی اس جو کیس کی جو 6181/2020 ہے، اس کیس لسٹ کو آپ غور سے دیکھیں. اس میں جناب اعلیٰ گرومتھ جو ہے وہ کالجز کی حوالے سے بات کی گئی، ریکارڈ ڈیٹا ویریفیکیشن اور دیگر. تو یہ ایک انہوں نے جب یہ معاملہ سپریم کورٹ میں رکھا ہے تو سپریم کورٹ بھی اس کیس کو سمجھتا ہے کہ یہ جو معاملہ سپریم کورٹ میں رکھنے کا مقصد ہی ٹائم کا ہے کہ یہاں پر ویسٹنگ آف ٹائم ہو جائے، جبکہ یہ خود جنرل باڈی ہے. ٹھیک ہے، آپ لوگ خود میٹنگ کر سکتے ہو ان سے، اگر یہ آپ کی ڈیمانڈ پوری نہیں کرتے تو آپ ان کی وی سیز کے سے ذریعے اپنے معاملات کو حقیقی شکل بنائیں. اگر کوئی وی سی آپ کے معاملات کو پوری نہیں کرتا دین آپ اس پہ کارروائی کریں. تو اس میں بچوں کی ایجوکیشن کو روک کر بچوں کے ساتھ یہ پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ سامنے آنا، یہ جو ہے وہ ایک جو کہتے ہیں نا کہ ایک اسٹرانگ کمانڈ، ایک کوئی فیوچر کا کوئی بہترین سٹیپ نہیں ہے، یہ کوئی حکمت عملی نہیں ہے. اب جب یہ سارے معاملات ہوتے ہیں تو آپ لوگوں کی یہ رٹ اکیلی نہیں رہ جاتی. اور اس میں آپ سب کو بتا دوں کہ یہ بات بھی واضح کر چکی ہے کورٹ کہ جناب اعلیٰ FIA کو کوئی حق نہیں ہے کسی بھی یونیورسٹی کی ڈاکومنٹری کے حوالے سے اس طرح کرے. پھر بھی اگر آپ نے سیٹ باڈی کے ذریعے بھی اس کو رپورٹ لے لی ہے تو اس کو حتمی نہیں رکھ پائیں گے، رکھ نہیں سکتے. اور ابھی اس چیز کو جناب اعلیٰ ڈفرینٹ اینگل سے ٹٹولا جا رہا ہے. پاکستان بار کونسل کو اعتماد میں لیا جا رہا ہے. دیر از نو ڈاؤٹ کہ پاکستان بار کونسل لیگل ایجوکیشن کمیٹی مین باڈی ہے، لیکن ان کی لیمٹ ہے. یونیورسٹی کے اپنے ایکٹ ہیں، اپنے ایکٹ کے مطابق ان کے رول ریگولیشن ہیں، اپنے سارے معاملات یہ خود کر سکتے ہیں. تو یونیورسٹی اپنے سینڈیکیٹ کی میٹنگ میں ان سارے معاملات کو طے کرنے کی کوشش بھی کر رہی ہے، دیگر ساری یونیورسٹیز کوشش کر رہی ہیں، اور ایک حتمی رپورٹ کے مطابق آپ لوگ کے فیصلے ہونے ہیں. اور جن لوگوں کا یہ میٹر دوسری یونیورسٹیز کا ہے وہ بھی انشاءاللہ کھل کے سامنے بھی آ جائے گا، اور اس حوالے سے بھی فائنل ایک پوائنٹ آف ویو آپ لوگوں کے سامنے ہوگا. تو آپ لوگوں نے گھبرانا نہیں ہے، اب آپ اختتام کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ سون ایز پاسبل انشاءاللہ آپ لوگوں کی جو یہ ڈگری کو سوری ٹو ڈسٹربیشن ایکچولی سم آف دس جو ہے نا وہ ایک چائلڈ جو ہے آؤٹ سائڈ پر تھوڑا سا پلے کر رہے ہیں، کچھ کھیل وغیرہ میں مشہور ہیں باہر، اسی لیے جو ہے نا ویڈیو کم باہر اینی وے فار ہیٹ. تو آپ لوگ جو ہیں اب دعا کریں، اللہ بہتر فرمائے کہ ملک کے لیے دعا کریں، پاکستان کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ اللہ خیر کریں گے. اب یہ کیس حتمی صورت پہ آ چکا ہے. اب آپ کو بات سمجھ لگ گئی کہ یہ خالی BZU کا ایشو نہیں رہا، اس میں دیگر یونیورسٹیز بھی سامنے آ چکی ہیں. اور انشاءاللہ وہ نوٹیفیکیشن میں جلد آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا جس میں فریش ایڈمیشنز پر پاکستان بار کونسل نے پابندی لگا رکھی.